देता है। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद बुरहान रशीद के अंदर इरशाद फरमाया इल्ला मन ताबा, अल्लाह फरमाता है जिसने तौबा की और जिसने ईमान लाया, व आमिला सालिहन, और फिर नेक अमल किए। पहले गुनाहगार था, तौबा की, नेक अमल करने शुरू किए। फ़उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, कि ये वो लोग हैं कि जो गुनाहगार थे फिर उन्होंने सच्ची पक्की तौबा की। अल्लाह तबारक व ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि इनकी तौबा की बरकत से, इनका मेरी बारगाह में आके झुक जाना, मेरी बारगाह में गिड़गिड़ाना, मेरी बारगाह में हाथों को उठाना, मेरी बारगाह में गुनाह का एतराफ करना, मुझे खालिक और मालिक समझना, मुझे गुनाहों का बख्शने वाला समझना, मेरी बारगाह में आके झुक जाना और ये फरियाद करना, ऐ मालिक को मौला गुनाह हो गया, बख्शने वाला तू है, खता हो गई, माफ फरमाने वाला तू है, मैं तो इंसान हूँ, निस्यान से हूँ, मेरा तो काम है कि मैं जब गुनाह की तरफ जाऊंगा शैतान मुझे गुनाह की तरफ ले जाएगा, शैतान मुझे तेरे दीने सिराते मुस्तकीम से फेरने वाला है। ऐ मौला मुझसे गुनाह हो गया, तू मुझे बख्श दे। अल्लाह फरमाता है जब बंदा तौबा करता है, तौबा करने के बाद नेक अमल करता है, अल्लाह उसके साबिक़ा गुनाहों को नेकियों से बदल देता है, साबिक़ा गुनाहों को नेकियों से बदल देता है। ऐसी वो ज़ात है, ऐसा वो हमारा रब है कि जिसको अपने बंदे पे बड़ा प्यार आता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर मुबारक है। एक गवैया था, बड़ा गुनाहगार था, सारी ज़िंदगी उसकी गुनाहों में गुजरी। तो एक वक्त आया कि बूढ़ा हो गया, आवाज़ की वो जो अच्छी आवाज़ थी उसकी वो भी ख़त्म हो गई बुढ़ापे की वजह से। अब लोग उसको पूछते ना थे। अब वो इस कदर परेशान हुआ कि फाकों पे उसका वक्त आ गया, खाने के लिए रोटी नहीं। जन्नतुल बकी के अंदर कब्रिस्तान है जो बकी का, वहाँ पे बैठा इस कदर परेशान उसने अपने रब की बारगाह में फरियाद की, ऐ मालिक व मौला सारी ज़िंदगी तेरी नाफरमानी की, तेरे हुक्म से रूगर्दानी की। मौला जब तक आवाज़ थी तो लोग पूछते थे, जब तक आवाज़ थी लोग मेरी बात को मानते थे, मुझे इज्जत देते थे। मौला आवाज़ चली गई, अब पूछने वाला कोई नहीं है, फाके हैं, खाने को कुछ नहीं। ऐ मालिक व मौला तू मेरा रब है, तू ही खालिक व मालिक है। मैं तुझसे फरियाद करता हूँ, मैं अपने गुनाहों से शर्मिंदा हूँ। आज मैं तेरी बारगाह की तरफ तवज्जो किए हुए हूँ। मौला मैं बड़ा भूखा हूँ, मैं बड़ा बेसहारा हूँ, मुझे कोई नहीं पूछ रहा। रिवायत में आता है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद के अंदर सोए हुए हैं। आप सोए हैं, गैब से आवाज़ आती है, ऐ उमर बकी के अंदर मेरा एक बंदा भूखा है, जाओ मेरे बंदे की फरियाद को सुनो, जाओ जाके मेरे बंदे के हाल को दरियाफ्त करो। हज़रत उमर ने जब इस आवाज़ को सुना फौरन उठे। रिवायत में है ना इमामा लिया, ना पाँव में जूता लिया, समझ गए कि रब का हुक्म है। फौरन जब बकी पहुंचते हैं तो वो बंदा अपने रब से कलाम कर रहा है, अपने रब से फरियाद कर रहा है, अपने रब से मुनाजात कर रहा है, अपने रब से गुनाहों की माफ़ी मांग रहा है, अपने रब से रिस्क तलब कर रहा है और साथ कह रहा है मालिक व मौला सारी ज़िंदगी तेरी नाफरमानी की, अब कोई पूछने वाला नहीं। हज़रत उमर जब दाखिल होते हैं वो शख्स
پاؤں کی آواز کو سنتا ہے، جب واپس مڑ کے دیکھتا ہے حضرت عمر گھبرا جاتا ہے، سمجھ جاتا ہے کہ آج حضرت عمر نے پکڑ لینا ہے، آج میرا انجام برا ہونے والا ہے، بھاگتا ہے، حضرت عمر کو دیکھ کے ڈرتا ہے، بھاگتا ہے۔ حضرت عمر اس شخص کو آواز دیتے ہیں، کہتے ہیں اے بندے مجھ سے دور نہ بھاگ، مجھ سے دور نہ بھاگ، میں تیرے پاس بھیجا گیا ہوں، مجھے کسی نے تیرے پاس بھیجا ہے۔ وہ بندہ کہتا ہے اے امیر المومنین آپ کو کس نے میرے پاس بھیجا ہے؟ آپ نے فرمایا جس سے ابھی باتیں کر رہا تھا اسی رب نے مجھے تیرے پاس بھیجا ہے، وہی رب ہے کہ جس سے تو نے فریادیں کی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ اس کو کہتے ہیں کہ تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں، وہ شخص آسمان کی طرف دیکھتا ہے، زاروں کی طرح روتا ہے، اور پھر روتے روتے کہتا ہے اے مولا کبھی تجھے نہ پکارا، آج پکارا تو پیٹ کی وجہ سے پکارا، اور تو اتنا غفور ہے، اتنا رحیم ہے، اتنا اپنے بندے سے پیار کرتا ہے کہ اس نے ساری زندگی تیری بات نہ مانی، لیکن پھر بھی جب اس گناہگار نے بھی تیری بارگاہ میں فریاد کی تو تو نے امیر المومنین کو بھیج دیا۔ اے مولا میں سچی توبہ کرتا ہوں، یہ وہ توبہ تھی کہ جس کی برکتیں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی گانے والا توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے، اگر کوئی قتل کرنے والا توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی شراب پینے والا توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی بے نمازی توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی سود کھانے والا توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی ماں باپ کا نافرمان توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی جھوٹ کا عادی توبہ کرے اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے، اگر کوئی کسی عورت کے عشق میں مبتلا شخص توبہ کرے اللہ اس کی بھی توبہ کو قبول کر لیتا ہے۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا ایک بڑا ہی پیارا واقعہ ملتا ہے۔ یہ وہ حضرت حسن بصری ہیں کہ جن کی توبہ کا تذکرہ روایات کے اندر کتب کے اندر جب ملتا ہے تو پھر روایت کے الفاظ ہیں کہ آپ حضرت حسن بصری جب توبہ نہ کی تھی تو بڑے خوبصورت نوجوان تھے، بادشاہوں والی زندگی تھی، امیر و کبیر تھے، بڑے امیر تھے، بڑے مالدار تھے، اور بصرہ کے اندر بازاروں میں لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے، بصرہ کے لوگوں کے معاملات کو حل کرتے تھے، نوجوان تھے، امیر تھے۔ ایک دن بازار نکلے، بازار جب نکلتے ہیں ایک عورت پہ نظر پڑتی ہے، بڑی خوبصورت عورت، اس کے عشق میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جب اس عورت کو دیکھتے ہیں اس کا تعاقب کرتے ہیں، وہ عورت بھی اللہ کی ایک ولیہ تھی، وہ عورت بھی خوف خدا رکھنے والی تھی۔ وہ عورت جب اس نے حسن بصری کو دیکھا تو جب دیکھا کہ بار بار میرے پیچھے آ رہے ہیں تو کہنے لگی اے اللہ کے بندے کیا تجھے حیا نہیں آتی؟ اما تستحی، کیا تجھے حیا نہیں آتی کہ ایک غیر محرم کی طرف تو دیکھتا جا رہا ہے، ایک عورت کی طرف تو اپنا وقت برباد کر رہا ہے، ایک رب کے حکم سے تو عدولی کر رہا ہے، جس رب نے حکم دیا اس رب کی حکم کی نافرمانی کر رہا ہے، کیا تجھے حیا نہیں آتی؟ تو حضرت حسن بصری نے کہا ممن، کہ میں کس سے حیا کروں، میں کس سے حیا کروں؟ اس عورت نے کہا فَمَن يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورُ، اللہ کے بندے اس سے حیا کر جو
आंखों के गुनाहों को भी जानता है और दिलों की छुपी हुई बातों को भी जानता है। उस रब से हया कर कि जो तेरा खालिक और मालिक है, जो तुझे रिस्क दे रहा है, जो तुझे मालो दौलत की नेमत दिए हुए है, जो तुझे जवानी की नेमत दिए हुए है, जो तेरे हुस्न की नेमत तुझको अता करने वाला है, जो तुझको माल देने वाला है, जो तुझको इस कदर तवाना बनाने वाला है, जो खालिक और मालिक है, जो छुपी हुई बातों को भी जानता है, जो जाहिरी बातों को भी जानता है, जो आंखों के गुनाहों को भी जानता है और दिलों के बेदों को भी जानने वाला है, उस रब से हया कर। हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, उस औरत की बात मेरे दिल पे असर ना की, मैं फिर उसका ताक़ुब करने लगा। बिलाखिर उस औरत ने कहा, ऐ मर्द, मेरी कौन सी ऐसी चीज है कि जिससे तुझे बड़ी मोहब्बत हो गई? तूने सब कुछ छोड़ दिया, मेरा पीछा कर रहा है, तू मुझसे क्या चाहता है? कौन सी चीज तुझे पसंद आ गई? तो हजरत हसन बसरी कहते हैं कि मैंने कहा कि तेरी आंखें मुझे बड़ी प्यारी लगी हैं, मैं तेरी आंखों का दीवाना हो गया हूं। उस औरत ने कहा, है अल्लाह के बंदे यहीं रुक, कुछ देर बस तू इंतजार कर, शायद तेरी ख्वाहिश पूरी हो जाए। वो औरत अपने घर पहुंचती है, उसके साथ उसकी एक नौकरानी भी होती है। जब वो घर जाती है, कुछ देर वक्त गुजरता है, वो उसकी कनीज एक तश्त लेके आती है, उसके ऊपर कपड़ा मौजूद होता है। अब वो लाके उस नौजवान को देती है और कहती है कि अभी जो औरत तेरे साथ कलाम कर रही थी ये उसने भेजा है। हजरत हसन बसरी कहते हैं, मैं जब उस कपड़े को हटाता हूं तो क्या देखता हूं, उस तश्त के अंदर उस औरत ने अपनी दोनों आंखें निकाल के रखी हुई हैं। दोनों आंखें वो औरत निकालती है, तश में रखती है, कहने लगी, इन आंखों से तुझे प्यार है, ये ले लो, ले लो मेरी आंखें। और साथ एक रुक्का पड़ा होता है, एक कागज के ऊपर कुछ लिखा होता है। और लिखा क्या होता है? वो औरत अल्लाह की नेक बंदी कहती है, ला उरीदु ऐनन, मैं ऐसी आंख नहीं चाहती। ला उरीदु ऐनन, ऐसी सोनी आंख का मैंने क्या करना। यफ्ततिनु बिसबबिहा अहदुन, कि जिस आंख की वजह से एक अल्लाह का बंदा फितने में पड़ जाए, गुनाह में पड़ जाए, अल्लाह के हुक्म से रूगर्दानी करने लग जाए, जिस आंख की वजह से एक शख्स फितने में मुब्तला हो, मुझे ऐसी आंखें नहीं चाहिए। हजरत हसन बसरी कहते हैं, मैंने जब पढ़ा, आंखों को देखा, मैं हैरान परेशान रोने लगा, ज़ारो कितार रोने लगा, रब की बारगाह में तौबा करने लगा। कहते हैं मैं घर पहुंचता हूँ, सारी रात अपने रब से दुआएं मांगता हूँ, मौला वो अल्लाह की, वो तेरी एक नेक बंदी थी जिसने आज मुझे बता दिया कि दुनिया फानी है, दुनिया की नेमतें फानी है, आंख फानी है, और उसने मुझे आजमाइश में डालने से बचाने के लिए अपनी आंखों को निकाल दिया। ऐ मालिको मौला, वो तेरी किस कदर नेक बंदी थी कि उसने मेरी वजह से अपनी आंखें निकाल दी कि मैं राह रास्त पे आ जाऊं। ऐ मौला, मैं तेरी बारगाह में सच्ची तौबा करता हूँ, मैं तेरे हुजूर सच्ची तौबा करता हूँ, मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, मैं बड़ा सियाकार हूँ, मैं बड़ा खताकार हूँ, मौला मुझे बख्श दे। हजरत हसन बसरी कहते हैं, सारी रात मैं रब के हुजूर दुआएं मांगता रहा, तौबा करता रहा। सुबह होती है, मेरे दिल में ख्याल आता है, उस औरत का तो पता करो जिसकी वजह से, मेरी वजह से जिसने अपनी आंखें निकाल दी। कहते हैं मैं उसके घर की तरफ चलता हूँ, जब उसके घर के पास पहुंचता हूं, उस औरत का जनाजा लेके जाया जा रहा होता है। अब क्या होता है? कहते हैं कि मैंने जब देखा जनाजा है, मैं उसके जनाजे के साथ चला, ज़ारो कितार रोता रहा। कहते हैं मैं दूसरा दिन भी रोता रहा, रात सोया, वही नौजवान औरत मेरे ख्वाब में आ गई। और जब मैंने उसको देखा,
میں نے کہا ہے اے اللہ کی نیک بندی مجھے کوئی نصیحت کر، میں بڑا گناہ گار ہوں، تو اللہ کی نیک بندی ہے، مجھے کوئی نصیحت کر۔ اس عورت نے پھر اس مرد کی حضرت حسن بصری کو نصیحت کی۔ وہ عورت کہنے لگی اذا خلوت فاذکر اللہ، اے حسن بصری جب تو خلوت میں ہو، جب اکیلا ہو، جب تجھے کوئی نہ دیکھ رہا ہو، اس وقت اللہ کا ذکر کیا کر، اپنے رب کو یاد کیا کر، اپنے رب کی بارگاہ میں مناجات کیا کر، اپنے رب کے حضور تسبیحات پڑھا کر، اپنے رب کا کلام قرآن پڑھا کر، اپنے رب کے حضور ذکر اذکار کیا کر۔ اور پھر کہنے لگی وَإِذَا أَصْبَحْتَ أَوْ أَمْسَيْتَ، جب تو صبح کرے یا رات کرے، فَاسْتَغْفِرِ اللَّهَ وَتُبْ إِلَيْهِ، تو اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر، اس سے توبہ مانگا کر، اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر اور اس سے توبہ کر، اس کی بارگاہ میں توبہ کر، اس کے حضور سچی پکی توبہ کر لے۔ یہ پھر وہ حضرت حسن بصری جن کا اولیاء میں ایک مقام ہوا۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ ایک وقت وہ آیا کہ جب آپ کے سامنے یہ حدیث پڑھی گئی کہ قیامت کے دن جب قیامت کے معاملات طے کر لیے جائیں گے، جنتی جنت میں چلے جائیں گے، دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے، ایک وقت وہ آئے گا کہ جنتیوں کو دوزخ سے بھی نکالا جائے گا، جنہوں نے جنت میں جانا ہوگا سب کو جنت میں بھیج دیا جائے گا۔ دوزخ کا عذاب بھگتنے کے بعد گناہگاروں کو جب جنت میں بھیجا جائے گا، ایک شخص باقی رہ جائے گا جو جنت کی تہوں کے اندر، جہنم کی تہوں کے اندر یا حنان یا منان کا ورد کرتا ہوگا، یا حنان یا منان کا ورد کرتا ہوگا۔ کئی ہزار سال گزر جائیں گے، وہ یا حنانو یا منانو اپنے رب کو کہتا ہوگا۔ آپ کے اندر اس قدر خوف خدا تھا، آپ کہنے لگے کاش وہ شخص میں ہوں کہ جو اس وقت دوزخ سے نکالا جائے۔ لوگ کہنے لگے اے حضرت حسن بصری آپ تو اللہ کے بڑے نیک بندے ہیں، آپ تو رب کے مقرب بندے ہیں، آپ تو اللہ کے ولی ہیں، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا آپ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ آپ کو جہنم میں ڈالا جائے اور سب سے آخر میں جنت میں بھیجا جائے؟ آپ نے فرمایا اے لوگو میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ اگرچہ مجھے جنت سے بعد میں بھیجا جائے لیکن اس بات کی ضمانت تو ہو جائے گی کہ جس کو جہنم سے نکال کر جنت کے اندر داخل کیا جائے گا اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں اس بات کو اس لیے پسند کرتا ہوں، کم از کم اس بات کا تو یقین ہے نا کہ میں پھر ایمان پہ مرا ہوں، اس لیے مجھے جنت میں واپس بھیجا جا رہا ہے، جہنم سے نکالا جا رہا ہے۔ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کرنے والے کے متعلق ارشاد فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے